सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अच्छा, एक तस्वीर आप ऊपर देखेंगे बोर्ड के ऊपर थंबनेल पे, एक मौलाना साहब है और इस तरह के कई फ्रॉडी मौलवी जो हैं वो पाकिस्तान में क्या कार्रवाई डाल रहे हैं। और इनको इस मौलवी को बारा पुलिस ने पकड़ा, वीडियो हमारे पास है। और ये जनाब मस्जिद के लिए चंदा मांगता था और बताता ये था कि मैं नबीना हूँ, मुझे नज़र नहीं आता। और फिर जब पुलिस वालों ने इसका खुद ही टेस्ट किया, इसको वहाँ नहीं लेके गए जो आंखों का डॉक्टर है, तो ये जनाब बिल्कुल इसकी नज़र ठीक हो गई। चंदा किसके लिए मांग रहा है? मस्जिद के लिए। और बता ये रहा, झूठ ये बोल रहा है कि मेरी आंखें जो है वो बिनाई नहीं है मेरी। ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि हमारे क्योंकि मुल्क में पाकिस्तान में, और ये नहीं कि सिर्फ पाकिस्तान में, इंडियन भी इसमें मुकम्मल शामिल है। मैं आज कुछ चीज़ें हम प्रोग्रामों में बताते रहते हैं ताकि आप लोग उनसे बच जाएं। आज का जो इंटरनेट की दुनिया, इस पर भी बात करेंगे। मैं खुद लोगों के साथ राब्ते में रहता हूँ और मैं बताता नहीं हूँ कि मैं मीडिया का बंदा हूँ। और ये लड़कियाँ भी कई ऐसी आजकल इंडियन है, वो आपको बेवकूफ़ बनाएंगी, आपके ऐसा टीका लगाएंगी कि आप याद रखेंगे। अच्छा, ये सिर्फ अकेला मौलवी नहीं है, मुख्तलिफ मोहल्लों में लोग जो हैं वो मांगने के लिए जाते हैं। उनको मुख्तलिफ जो उनके पीछे बैठे होते हैं लोग, वो कहते जाओ जी फलान जगह पे जाओ और चंदा जो है वो मस्जिद के नाम पे लो, यतीमों के नाम पे लो। वो चंदा यतीमों तक भी नहीं पहुँचता और मस्जिद तक भी नहीं पहुँचता। जितनी मस्जिद पाकिस्तान में बनी हुई है मसाजिद, वहाँ आपको नजर ही आ रहा है जो हालात हैं। खैर, इस गहराई में जाने की जरूरत नहीं। अब ये जो मौलवी है, इनको इतनी शर्म नहीं, इतनी इनको हया नहीं कि आप एक नेक काम के लिए निकलें, मगर हर चीज़ पे हमने पैसे को अहमियत देनी शुरू कर दी। हर चीज़ पे हमने अपने मज़हब सब कुछ छोड़ के, हमारे ज़हन में है कि किसी तरह भी, आपने अक्सर देखा मांगने वाले भी, किसी ने टांग बांधी हुई है, किसी ने बाजू बांधा हुआ है, किसी ने सर बांधा हुआ है, किसी ने ट्राली के साथ खुद को बांधा हुआ है, कोई रेडी चला रहा है, कोई अजीबो गरीब। जब पुलिस वाले उनको पकड़ते हैं और जब उनको कहते हैं दौड़ो, वो टांग ठीक हो जाती है, दौड़ लगा देते हैं, बाजू खोल देते हैं, किसी ने पट्टी की हुई है। अच्छा, ये क्राइम भी करते हैं, ये जराइम पेशा अफराद भी होते हैं, ये बच्चे भी उठा लेते हैं, ये जो इनके आता है, क्योंकि इनके नज़दीक होता है कि हमें पैसे मिलने चाहिए, चाहे किसी माँ का बच्चा चले जाए, किसी की बच्ची चली जाए, उससे इनको कोई दिलचस्पी नहीं होती। इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इसमें मेरा ख्याल है काफ़ी इन्होंने तरक्की की है। ऐसे लोगों से आपको कम से कम एहतियात करनी चाहिए। जमात यहाँ पे जो भी हो, पहले सुन्नत हो, जो भी हो, वहाँ पे आप जाके चेक करें तो आपको पता चल जाएगा कि वहाँ पे जो पैसा जाता है उसकी बोरियां बार बार के फिर इन वडेरों के पास जाती हैं, जो जागीरदार है उनके पास जाती है। ये चंदे के पैसे खाते हैं बहुत ज़्यादा। अगर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट खा सकते हैं तो ये सारा कुछ खा जाते हैं और अवाम को इस तरह लूट मार का शिकार बनाते हैं। ये तो मैंने आपको इस मौलवी की बात बता दी। हुआ ये, अब वाकया सुने। अक्सर इंडियन लड़कियां जो हैं, उन्होंने क्या काम पकड़ा, आपने भी एहतियात करनी। वो आपके साथ रब्ता करेंगी फेसबुक पे, और मेरे साथ अक्सर होता रहता है। मैं सिर्फ क्योंकि प्रोग्राम करने होते हैं, मैं चेक करता हूँ लोग किस तरह काम डालते हैं। पिछले दिनों एक इंडियन लड़की थी, उसने मुझे लिखा कि आप कहाँ से हैं। मैंने कहा, मैं बताया उसको कि जर्मनी से हूँ। और फिर कहने लगी मैं इंग्लैंड में हूँ, 6 साल पहले मेरी शादी हुई थी। ये इस तरह की ये कहानियाँ सुनाते हैं। और मैं वैसे ही देखता रह क्या लिखती है। तो फिर आहिस्ता आहिस्ता ये कहती है कि हम आपसे मिलना चाहते हैं। जब आप उनको कहोगे ना हम मिल लेते हैं, तो वो कहेंगे अभी तो हम बहुत बिजी हैं, हमारी शॉप है यहाँ पे। मुकम्मल झूठ होता है, कोई सच्चाई उसमें नहीं होती। और फिर वो तस्वीरें भी भेजेंगे आपको, फिर वो झूठ बोल के बताएंगे मैंने ये फ़लाँ चीज़ ऑर्डर की, फ़लाँ ब्रांड की चीज़ ऑर्डर की, इसकी कीमत $2600 है, इसकी $3000 है। हज़ारों में बातें करेंगे। और वो, अच्छा, अब इसमें जो दिलचस्प बात है, जब उसने मुझे पहली दफ़ा लिखा कि आप क्या करते हैं, तो मैंने कहा मैं कुछ भी नहीं करता, तो उसने जवाब ही नहीं दिया। ये देखें। अच्छा, जब मैंने उसको लिखा कि मेरा बिज़नेस है, मैंने कहा आप चेक करो, तो साथ ही जवाब आ। तो ये इंडियन लड़कियां जो हैं, ये सब इसी चक्कर में लगी हुई। इन्होंने मुख्तलिफ, जिस तरह का कई करेंसियाँ निकली हुई हैं,
یہی ایسی چیزیں آن لائن چل رہی ہیں، وہاں پہ کہتے ہیں کہ پیسے لگاؤ اور پھر انہیں فائدہ ہوگا، لیکن یہ مکمل فراڈ ہوتا ہے۔ اور ان کا طریقہ واردات یہی ہے کہ اسی طرح گھیرے میں لے کے لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں۔ جو لڑکیاں ہوں گی وہ کوشش کریں گی کہ مردوں کے ساتھ رابطہ قائم کریں، اپنی تصویریں بھی بھیجے گی، سب انڈیا اظہار ہے، اور پھر اگر آپ ان کے مطابق ہاں ہاں کرتے رہیں، آپ کی تعریف بھی کریں گی، ایسے ایسی تعریف کریں گی کہ آپ پاگل ہو جائیں۔ ہم تو چلو میڈیا والے ہیں، ہمیں تو پتہ ہی ہے ڈرامے کرتی رہتی ہیں، لیکن پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ اب یہ لڑکی جو ہوتی ہے یہ کہتی 6 سال میں انگلینڈ میں آ گئی۔ میں نے کہا اچھا پھر کیا ہوا؟ کہتی کہ میں نے یہاں پہ اب ایسے علاقے میں، وہ لنڈن کے مجھے بتا رہی ہے، مہنگا ترین علاقہ جہاں پہ سیر و تفریح کے لیے لوگ آتے ہیں، وہاں پہ میری شاپ ہے، ابھی میری میٹنگ ہے اسٹاف کے ساتھ، ابھی میری یہ ہے، ابھی میری وہ ہے۔ ہو سکتا ہے یہ انڈیا میں بیٹھی ہو، انگلینڈ کا اس نے کبھی شکل بھی نہ دیکھی ہو، اور شام کو میں فون بند کر دیتی ہوں، 6 بجے کے بعد میں فون بند کر دیتی ہوں، کیونکہ میاں ہزار آ جاتا ہوگا، پھر جو زندگی ہے اس کا دوسرا رول شروع ہو جاتا ہے، پھر دوسرا ڈرامہ شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس طرح پھر اینڈ پہ مجھے اس نے لکھا کہ میں نے پتہ نہیں کسی جگہ پیسے لگا کے اپنی دوست کی ہیلپ کی تھی، آج جب وہ پارٹی کر رہی ہے، $5000 اسے پروفٹ ہوا ہے، تو میں وہاں جا رہی ہوں، شام کو بات کرتے ہیں۔ میں سمجھ گیا، میں نے خیر اسی وقت جب اس نے 5000 کی لمبی چھوڑی، میں نے اسے بلاک کر دیا۔ یہ ایک کیس نہیں ہے، ہزاروں لڑکیاں اسی کام پہ لگی ہوئی ہے انگلینڈ میں بیٹھ کے، اور کئی تو ایسی ہیں ڈاکٹر کے پیشے سے بتاتی میں ڈاکٹر ہوں، بڑے بڑے پھر بتائیں گے، چھوٹی بات نہیں کریں گے۔ اور کئی ایسے انڈیا میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں بزنس کا، کیا ہے کہ آپ سے پیسے لے جاتے ہیں، ہمارے جاننے والے ان کے 1200-1300 جو ہے وہ لے گئے، کافی نقصان ہوا۔ یہ سب فراڈ چل رہا ہے دنیا میں، ادھر مولوی فراڈ کر رہا ہے، ادھر یہ لڑکیاں جو انڈین، یہ سب فراڈ 2 نمبر طریقے کے ساتھ آپ کو بیوقوف بناتے ہیں، اور پھر آپ نے اگر پیسے لگا دیے ان کے چکر میں آ کے، پھر یہاں تک بھی کہیں گے کہ آپ ہمارے لیے $2000 نہیں لگا سکتے، پھر 200 پہ آ جاتی ہیں اینڈ پہ۔ تو یہ جتنا سسٹم ہے، میرا بھی ان کو مشورہ ہے، اگر میرے پروگرام دیکھے یہ مولوی شولوی خدا دے بندے ہو، یا یہ لڑکی کوئی دیکھ لے انڈین، میں کوشش کروں گا اس لڑکی کو بھی یہ پروگرام بھیجوں کہ محنت کرو، اس حرام کی کمائی سے آپ کتنی دیر زندہ رہ سکتے، کتنی دیر تک یہ سسٹم آپ لوگ چلا سکتے۔ کیونکہ 6 سال میں مجھے بھی پتا ہے کہ انگلینڈ میں آ کے اس ایریے میں نہ دکان بنتی ہے، ایک طلاق یافتہ لڑکی جو بتائی جا رہی ہے میں طلاق لی ہے، میں 2019 میں یہاں پہ آئی اور آ کے میں نے یہ دکان لے لی، اور ہزاروں سے نیچے باتیں نہیں کرتے۔ ہم لوگ یہاں یورپ میں 40 سال سے رہ رہے ہیں، 40 سال میں ہم نے دنیا دیکھی، دنیا کا اتراؤ چڑھاؤ دیکھا، مختلف لوگوں کے ساتھ ملتے ہیں، اتنا تجربہ ہو گیا ہوا کہ آپ کو بات کر رہا ہوں، اور اس میں ہمیں بھی کئی دفعہ افسوس ہوتا ہے کہ ہم اتنے جلدی پہچان جاتے ہیں، اور اس چیز کا ہوتا ہے کہ یار یہ اس کا پروگرام تو جس طرح وہ کہتا تھا بڑھ گیا۔ تو یہ آج کل جناب فراڈ، ٹیلی فون بھی آتے ہیں ان کے، کسی کو کارڈ کی کوئی ڈیٹیل نہیں دینی، کسی کو اپنی پرسنل ڈیٹیل نہیں دینی، کسی کو اپنا ایڈریس نہیں دینا، کسی کو ایسا آپ نے مواد نہیں دینا جس کی وجہ سے کل کو پھر ہم آپ کے اوپر بھی ایک پروگرام کریں۔ اس لیے اس پروگرام سے آپ فائدہ اٹھائیں، اور یہ مولوی شولوی یہ سب چندہ، یہ اگر آپ نے بہت آپ کے پاس پیسہ ہے یا تھوڑا ہے جس طرح بھی ہے، آپ اپنے طور پہ کسی ایسے گھر کی کفالت کریں، ایسے بچے کی کفالت کریں جو پڑھ لکھ کے اپنے گھر کا جو اپنے گھر کے حالات ہے وہ تبدیل کر سکے۔ کسی یتیم بچے کا سہارا بننا ہے تو اس کو خود آپ اڈاپٹ کرے، خود اس کا خیال رکھے۔ یہ جو مدرسے بنے ہوئے، جو مساجد کے نام، یہ سوشل میڈیا پہ بھی آ جاتے ہیں، ہمیں اتنے قرآن پاک چاہیے، اتنا یہ چاہیے، اتنا وہ چاہیے۔ پھر آپ نے دیکھا یہ ٹک ٹاک پہ ایک ہی آواز ریکارڈ کی ہوئی ہے، ویڈیو کو آگے نہ کرنا، آپ کو خدا کا واسطہ ہے، آپ کو محمد کا واسطہ ہے، اس طرح کے واسطے دے دو کہ لوگوں کو یہ بیوقوف بناتے۔ وہ ایک ہی آواز ریکارڈ ہے، تصویریں بدل بدل کے مختلف طریقوں کے ساتھ یہ فراڈ ہوتا ہے۔ تو جناب یہ میرے ساتھ جو ہوا، میں نے آپ کو اس لیے بتایا کہ میں تو چیک کرتا رہتا ہوں نا کہ کیا کیس ہوتا ہے، کیا یہ چلتا ہے۔ میں نے بلاک کر دیتا ہوں، میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، اپنے کام اتنے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔
پھر بھی 1-2 دن کے لیے دماغ کھپانا پڑتا ہے کسی طرح کے یہاں کے حالات کے. تو پروگرام کا نام بھی ہم نے اسی لیے رکھا ہوا یار اجمی بچ. چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں.